नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानुन नसीरा सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शा अल्लाह रब्बि ज़िदना इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है वो जैसे घर से निकलने की सुन्नतें सीखेंगे। घर से कैसे निकलते सुन्नत तरीके के हिसाब से। हम तो यूँ ही निकलते, लेकिन एक गैर घर से निकलता है और एक मोमिन निकलता है, फ़र्क है ना। तो इसलिए हम सुन्नत तरीका सीखेंगे कि हम घर से निकलने का सुन्नत तरीका क्या है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हम जो है पैर में जूता या चप्पल वगैरह जो पहनेंगे तो दाएं पैर में पहनेंगे, सीधे राइट लेग में पहला पहनेंगे, फिर जो है लेफ्ट लेग में। और पहनते वक्त क्या पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फ़ज़लिक, अल्लाह मैं आपके फ़ज़ल का सवाल करती हूँ या करता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फ़ज़लिक, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फ़ज़लिक, मैं आपके फ़ज़ल का सवाल करता हूँ, है ना। मिन फ़ज़लिका, मैं आपके अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फ़ज़लिका, मैं आपके फ़ज़ल का सवाल करती हूँ। उसके बाद सबको घर में सलामती की दुआ देंगे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठीक है। फिर हम उल्टे पैर से निकलेंगे, सीधे पैर से नहीं, उल्टा पैर निकाले, बायां पैर बाहर निकालते ही हम दुआ पढ़ेंगे। देखो, जब मोमिन बाहर निकलता है तो एक तरफ से एक शैतान और एक तरफ से फरिश्ता उस पर लपकता है। अगर वो दुआ पढ़ता है तो फरिश्ता कहता है ये अल्लाह का बंदा है, अब मैं इसके साथ हूँगा, तू हट जा। अगर वो दुआ नहीं पढ़ता है तो शैतान क्या कहता है, ये मेरा चेला है, अब तू हट जा। और फिर पूरा रास्ता सरकशी करता है, काम बिगाड़ता है। और अगर फरिश्ता जो साथ हो लेता है तो रहनुमाई मिलती है उसको, है ना। फरिश्ता रहेगा जब बंदे के साथ तो क्या होगा, फिर उसके काम बनेंगे, उसको रहनुमाई दी जाती है। तो हम निकलते ही उल्टा पैर निकालते डालते बाहर हम दुआ पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ के निकले, है ना। तवक्कलतु अल्लाह, मैंने अल्लाह पे तवक्कल किया, भरोसा किया। ला हौला वला कुव्वता, नहीं कोई ताकत वाला कुव्वत वाला, इल्ला बिल्लाह, सिवाय अल्लाह के, जो बड़ा बुलंद बड़ी अजमत वाला है। अलील अज़ीम, बुलंद और बड़ी अजमत वाला है। बुलंद तो हमको मालूम है, आला बुलंद, इसका मतलब क्या होता है। अजीम मतलब क्या होता है, अजीम का मतलब तमाम तारीफ़ें जिसके लिए हो। हम बोलते हैं ना, वो ये भी है, वो भी है, वो भी है, वो भी है, यानी तारीफ़ों का। तो वो सारे अजमत वाला, तमाम तारीफ़ों के लायक व ज़ेबा अल्लाह है, बेशक, है ना। तो ये पढ़ेंगे। फिर अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन अदिल्ला औ उदल्ला औ अज़लिमा औ उज़लमा औ अजहला औ युजहला अलैया। ये हमें ना सीढ़ी उतरते वक्त, अगर हमारे घर से हम उतर रहे हैं और हमारे घर से जो है आसमान दिखता है नीचे उतरते वक्त, तो ये देखते हुए पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन अदिल्ला, या अल्लाह मैं, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इन्नी बेशक मैं, अऊज़ु बिका पनाह मांगती हूँ, अन अदिल्ला यानी कि मैं गुमराह हो जाऊँ या गुमराह कर दी जाऊँ, औ अज़लिमा औ उज़लमा, या मैं जुल्म करूँ या मुझ पे जुल्म हो, औ अजहला औ युजहला अलैया, या मैं जहालत करूँ या मुझ पे जहालत हो। ये पनाह मांगते हुए अल्लाह की ये दुआ पढ़ते पढ़ते उतरेंगे। अगर उतरते समय नहीं, अगर आसमान दिखता है तो रास्ते पे उतरने के बाद या आसमान पे देख के दुआ पढ़ेंगे, है ना। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन अदिल्ला औ उदल्ला औ अज़लिमा औ उज़लमा औ अजहला औ युजहला अलैया, ये पढ़ेंगे। फिर हम जब सवारी में सवार होंगे तो क्या पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह सबसे पहले, फिर उसके बाद 3 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। अल्लाह को शुक्र अदा करेंगे कि हमको इतनी अच्छी सवारी अल्लाह ने दी है। फिर 3 मरतबा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कि अल्लाह सबसे बड़े हैं, है ना। फिर उसके बाद हम सवारी की दुआ पढ़ेंगे। ये सुन्नत तरीका बता रही हूँ, सवारी पे सवार होने का। घर से निकलने का सुन्नत तरीका बताई, अब मैं सवारी पे सवार होने का सुन्नत तरीका बता रही हूँ। और देखो, एक चीज़ तुम बार बार सुनोगे ना तो जहन बन जाएगा, इंशाल्लाह अमल करने में भी आसानी होगी, है ना। याद करें, नहीं समझ आए दोबारा सुने, है ना। कोई चीज़ बार बार सुनते तो हमारा जहन बन जाता है। फिर इंशाल्लाह ये मेरा तरीका है, अगर मुझे कोई चीज़ नई जहन बनता मैं बार बार उसको सुनती हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ जाता है। फिर ये हमने घर से निकलने का
سیکھے، سلامتی کی دعا دیے، جوتا یا چپل جو ہے ہم دائیں پیر میں پہلے اللہم انی اسألک من فضلک، یا اللہ میں آپ سے فضل کا سوال کرتی ہوں آپ کے. پھر جو ہے بایاں پیر باہر نکالے پہلا، اور اس کے بعد دعا پڑھے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھے. پھر آسمان کو دیکھتے ہوئے جب نیچے اترے یا نیچے اترنے کے بعد آسمان دکھا تب یہ پڑھے، ہے نا. اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او اظلم او اظلم او اجہل او یجہل علی، ہے نا. پھر اس کے بعد جب سواری پہ ہم پیر رکھیں گے بسم اللہ پڑھیں گے، سنت طریقہ یہ. اس کے بعد 3 مرتبہ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. پھر 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ٹھیک ہے، یہ 3 مرتبہ پڑھیں گے. پھر ہم جو ہے سواری کی دعا پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بھی قرآن مجید کی آیت ہے، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، ہے نا. کہ یہ ہماری بغیر طاقت و قوت کے اللہ نے اس کو ہمارے تابع کر دیا ہے اس کو. اور ایک اور دعا ہے وہ بھی پڑھیں گے، بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم وما قدر اللہ حق قدرہ والارض جمیعا قبضتہ یوم القیامۃ والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون. یہ پڑھیں گے، یہ 2 دعا پڑھیں گے. سفر کی یہ 2 دعائیں، سواری کی جب ہم سواری پہ سوار ہوں گے تو یہ 2 دعا پڑھیں گے. دیکھو نوح علیہ السلام نے جب کشتی شروع کیے تھے تو یہ دعا پڑھے تھے، بسم اللہ مجریہا. یہ ہے نا پورے قرآن مجید میں، جو عربی میں اردو میں ری، اور عربی میں کیا ہوتا ہے ری پڑھتے نا ہم، ریک اردو میں پڑھتے، لیکن عربی کیا ہے ری پڑھتے ہم، راز ری. لیکن یہ کیسا پڑھیں گے، پورے قرآن مجید میں ایک ہی جگہ ہے جدھر مجریہا پڑھتے اس کو، بس ایک ہی واحد جگہ جہاں یہ مجریہا پڑھتے، مجریہا. تو مجریہا یہ ایک ہی جگہ ہے لیکن اس میں مجریہا پڑھنا ہے. اچھا، یہی دعا تم کو برج پہ بھی پڑھنا ہے. دیکھو برج پہ نا حادثات بہت ہوتے ہیں، یہ برج بنتے وقت مطلب سنتے بھی نا بچے غائب ہو گئے، یہ ہو گیا مطلب بہت ساری چیزیں ایسی ہے، پریشانی ہے کہ برج جہاں بنتے وہاں مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں. اور برج پہ جب جو لوگ سوار ہوتے تو ان کو بھی مسئلے مسائل بہت ہوتے پھر، ہے نا، بننے کے وقت بھی، اور جب بن جاتا ہے بعد میں بھی بہت مسئلے رہتے. تو ہم جب بھی برج پہ سے ہماری گاڑی جائے گی، ہماری سواری جائے گی، تو ہم یہ دعا ضرور ضرور پڑھیں گے، بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم وما قدر اللہ حق قدرہ والارض جمیعا قبضتہ یوم القیامۃ والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون. یہ پڑھیں گے. پھر یہ سواری کی دعا ہے، ٹھیک ہے، سواری میں پڑھتے، اور یہی ہم کو برج پر بھی چڑھتے وقت پڑھنا ہے. تھوڑا اسٹارٹ میں تھوڑا سمجھ کے، لیکن یہ سب ہم پہ فرض ہے، یہ ہمارے کو کوئی چوائس نہیں دی گئی کہ اگر تم کو چاہے تو تم عمل کرو، نہیں تو کوئی بات نہیں، نو چوائس. یہ ہماری یہ چوائس نہیں، یہ کمپلسری ہمارے لیے، کیونکہ میرے نبی نے کیا یہ زندگی میں، اپنی زندگی میں، تو امت کے لیے یہ ہے، فرض ہو گیا یہ ہمارے پر. کیونکہ دیکھو اللہ کے یہاں پر جو ہے، جیسا بھی انڈیا کا روپی چلتا ہے، اگر تم ترکی کا دیکھیں گے تو لیرا چلتا ہے، دبئی کا درہم چلتا ہے، سعودیہ کا ریالات چلتے، ویسا اللہ کے جو ہے آسمانوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد طریقہ چلتا ہے. اگر اس کے برعکس طریقہ تو قبول نہیں کیا جائے گا. اس لیے جیسا ہم کو سواری کی جیسا ہمارا سنت طریقہ ہے اس پہ عمل کرنا ہے. بسم اللہ توکلت پر کے جو نکلنے کا طریقہ ہے اس پہ عمل کرنا ہے. ہمارے پاس یہ نہیں کہ ہماری مرضی ہے تو ہم فالو کریں، نہیں تو کوئی نہیں، ایسا نہیں ہے. ہمارے پاس ہماری مرضی نہیں ہے، یہ ہمارے پہ کمپلسری کہ ہم سنت طریقے پر عمل کریں پابندی سے. تو اس لیے یہ گھر سے نکلنے کا طریقہ ہے، پھر سواری پہ سوار ہونے کا بھی طریقہ بتائی. اور ایک چیز اور، جب ہم دودھ پئیں گے نا تو کیا پڑھیں گے، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. اے اللہ اس میں برکت دے اور ہمیں زیادہ عطا کر، ہمیں زیادہ دے، ہے نا. جب بھی دودھ پئیں گے تو یہ پڑھیں گے، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ، یہ پڑھیں گے. اور جوتا پہننے کی بھی دعا سکھائی نا، اللہم انی اسألک من فضلک، اے اللہ میں آپ سے آپ کے فضل کا سوال کرتی ہوں. یہ چیزیں سیکھنا بہت ضروری ہے نا. وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.